अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा का कारवां बरोज़ जुमरात 2 मुहर्रम आराम 61 को मैदान करबला में पहुंचकर खैमा जन हो गया। दूसरे दिन यानी 3 मुहर्रम 61 को उमर बिन साद 4000 का लश्कर लेकर कूफा से करबला में पहुंचा। उमर बिन साद सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के मुकाबले में बादल नाख्वास्ता आया था, जिसका सबब ये बना था कि इब्ने ज़ियाद ने उमर बिन साद को रे का हाकम करार करके दलीम की सरकोबी के लिए भेजा था। वो अभी हमामल ऐन तक पहुंचा था कि इब्ने ज़ियाद ने इसे वापस बुला लिया और हुक्म दिया कि पहले इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के मुकाबले में जाओ, फिर दलीम जाना। उमर बिन साद ने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के मुकाबले में जाने से इनकार किया और साथ ही अपना इस्तीफ़ा भी पेश कर दिया। इब्ने ज़ियाद ने कहा कि अगर तुम अपना इस्तीफ़ा पेश करते हो तो मैं मंजूर कर लेता हूँ, मगर इसके साथ तुम्हें रे की वलायत से भी माजूल होना पड़ेगा। इब्ने साद ने एक दिन की मोहलत मांगी। इब्ने ज़ियाद ने मोहलत दे दी। इब्ने साद ने अपने दोस्तों से मशवरा किया। सब ने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के मुकाबले में जाने से मना किया। जब इब्ने साद के भांजे हमज़ा बिन मगीरा बिन शबह को इस बात का इल्म हुआ तो उन्होंने आकर इब्ने साद से कहा, ए मामू, मैं तुम्हें अल्लाह का वास्ता देता हूँ कि हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा से मुकाबला करके अल्लाह ताला की मासियत और कता रहमी का मर्तकब न होना। कसम खुदा, अगर तुम पूरी कायनात माल मता और रोज़ ज़मीन की दौलत से महरूम कर दिए जाओ तो इससे कहीं बेहतर है कि तुम अल्लाह ताला से इस हाल में मिलो कि तुम्हारे हाथ खून हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा से आलूद हों। उमर बिन साद ने कहा कि इंशाअल्लाह मैं तुम्हारे मशवरे पर अमल करूँगा। इब्ने साद ने जिससे भी मशवरा किया, इसी ने इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा के मद्दे मुकाबल आने से मना किया, मगर जब इब्ने ज़ियाद ने इसे माजूल करने के अलावा कत्ल की भी धमकी दी तो वो लश्कर लेकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के मुकाबले के लिए करबला में पहुंच गया। करबला में पहुंचकर इब्ने साद ने अज़ारा बिन कैस आमिसी को इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा के पास सफ़ीर बनाकर भेजना चाहा और कहा कि पूछो कि आप यहाँ तशरीफ़ क्यों लाए हैं और आपका क्या इरादा है। लेकिन अज़रा इन लोगों में से था जिन्होंने इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा को ख़त लिख कर बुलाया था। अब ये सवाल करने के लिए हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के पास जाते हुए बड़ी शर्म महसूस हुई और उसने ये काम करने से इनकार कर दिया। इसके इनकार करने के बाद ये काम दूसरे लोगों के सुपुर्द कर दिया गया, लेकिन इनमें से हर शख्स सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा को बुलाने वालों में शामिल था। इसलिए कोई भी शख्स इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा के पास जाने के लिए आमादा ना हुआ। यह देखकर कसीर बिन अब्दुल्ला शबीही खड़ा हुआ और ये बड़ा दलेर और बेबाक आदमी था। कहने लगा कि मैं हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के पास जाता हूँ और अगर आप कहें तो बाखुदा एक बार करके इनका काम ही तमाम कर दूँ। इब्ने साद ने कहा कि मैं तुम्हें इनके कत्ल का नहीं कहता, अलबत्ता तुम जाकर इनसे पूछो कि यहाँ आप क्यों आए हैं और क्या चाहते हैं। कसीर ये पूछने के लिए चला। अबू समामा साइदी ने इसे आता देखकर इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा से अर्ज़ किया कि ए अबू अब्दुल्ला, खुदा आपका भला करे, आपके पास दुनिया का शरीर तरीन और बला का खून रेज शख्स आ रहा है। ये कहकर अबू समामा उठ खड़े हुए और कसीर से फरमाने लगे, अपनी तलवार रख दे और इमाम से मुलाकात कर। इसने कहा, वल्लाह ये नहीं हो सकता, मैं तो एक कासिद की हैसियत से आ रहा हूँ, अगर आप कहें तो मैं पैगाम पहुँचाता हूँ वरना वापस चला जाता हूँ। अबू समामा फरमाने लगे, मैं तेरी तलवार के कब्जे पर हाथ रखता हूँ और तू जो कुछ कहना चाहता है कह दे। इसने कहा, कसम बाखुदा ऐसा नहीं हो सकता कि तुम मेरी तलवार के कब्जे को हाथ भी नहीं लगा सकते। अबू समामा कहने लगे, अच्छा तुम जो पैगाम पहुंचाना चाहते हो मुझसे कहो, मैं इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा तक पहुंचा दूंगा। उसने कहा, तुम क्योंकि तुम एक फाजिर शख्स हो। फिर दोनों में सख्त कलामी हुई तो कसीर पैगाम पहुंचाए बगैर वापस चला गया। जब कसीर नाकाम वापस लौटा और उसने जाकर इब्ने साद को सूरत हाल बताई तो इब्ने साद ने कुरा बिन कैस अंजली को सफ़ीर बनाकर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के पास भेजा। कुरा को अपनी जानब आता देखकर इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने अंसार से पूछा, क्या तुम इस शख्स से वाकिफ़ हो? हबीब रज़ी अल्लाह अन्हा इब्ने मुज़ाहिर ने कहा, हाँ मैं जानता हूँ, ये बनु अंजला से है, तमीमी है और हमारी बहन का बेटा है। मैं तो इसे हुस्न राय वाला समझता था, मेरा ख्याल नहीं था कि ये इस तरह दुश्मनों के साथ आएगा।
اتنے میں قرا آ پہنچا، سلام کر کے ابن سعد کا پیغام دیا۔ آپ نے فرمایا تمہارے شہر والوں نے مجھے لکھا کہ آپ یہاں تشریف لائے، اگر اب بھی میرا آنا انہیں ناگوار ہے تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ قرا واپس جانے لگا تو حبیب رضی اللہ عنہ نے ابن مظاہر نے قرا سے کہا، قرا کیا تم ظالموں میں سے واپس جاؤ گے؟ تمہیں چاہیے کہ ان کی نصرت کرو جن کی بدولت اللہ نے تمہیں اور ہمیں ہدایت نصیب فرمائی ہے۔ قرا نے کہا میں جس کے ساتھ ہوں اسے اس کے پیغام کا جواب تو ضرور پہنچاؤں گا، اس کے بعد اپنے فیصلے پر غور کروں گا۔ قرا نے امام علی مقام رضی اللہ عنہ کا جواب ابن سعد تک پہنچایا تو ابن سعد نے اطمینان کا اظہار کیا اور کہنے لگا امید ہے اللہ مجھے حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ جنگ کرنے سے بچا لے گا۔ اس نے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے جواب سے ابن زیاد کو مطلع کیا اور ابن زیاد کو لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں یہاں آ کر حسین رضی اللہ عنہ کے مقابلے میں اترا تو ایک قاصد کو ان کے پاس بھیجا اور ان سے ان کے آنے کا سبب دریافت کیا اور ان کا ارادہ پوچھا تو انہوں نے اس کا جواب دیا کہ اس شہر کے لوگوں نے مجھے خط لکھا اور میرے پاس ان کے قاصد آئے اور مجھ سے اس چیز کے خواستگار ہوئے کہ میں یہاں سے چلا جاؤں، اب بھی میرا آنا ناگوار ہو تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ جب ابن زیاد کے پاس یہ خط پہنچا تو وہ اس خط کو پڑھ کر شعر گنگنانے لگا، اب کہ وہ ہمارے چنگل میں آن پھنسا ہے، بچ کر نکلنا چاہتا ہے لیکن اب نکل جانے کا وقت بیت چکا۔ یہ کہہ کر اس نے ابن سعد کو ان الفاظ میں جواب لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، خط ملا، تم نے جو کچھ لکھا ہے میں اسے بخوبی سمجھ گیا ہوں۔ تم حسین رضی اللہ عنہ اور اس کے ساتھیوں سے یزید کی بیعت لو، اگر وہ بیعت کر لیں تو پھر دیکھیں گے کہ کیا کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ابن سعد کو ابن زیاد کا ایک اور خط ملا جس میں اس نے لکھا تھا کہ حسین رضی اللہ عنہ اور اس کے ساتھیوں پر پانی بند کر دو، وہ لوگ ایک بوند پانی کی نہ پی سکے، جو سلوک کے تقاضا مظلوم امیر المومنین عثمان رضی اللہ عنہ بن عفان کے ساتھ کیا گیا تھا۔ اس خط کو پڑھ کر عمر بن سعد نے 7 محرم کو 500 سوار دریائے فرات پر متعین کر دیے اور انہیں تاکید کر دی کہ حضرت حسین اور ان کے ساتھیوں تک پانی کا ایک قطرہ بھی نہ پہنچ پائے۔ عبداللہ بن حسین لازادی نے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ سے پکار کر کہا اے حسین رضی اللہ عنہ، تم پانی کو دیکھتے ہو واللہ تم ایک قطرہ بھی نہیں پی سکتے، تم اس طرح پیاسے مر جاؤ گے۔ یہ سن کر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے عرض کیا اے اللہ العالمین، اسے پیاسا ہی مار اور کبھی اس کی بخشش نہ فرما۔ حمید بن مسلم کہتا ہے کہ بعد میں وہ بیمار ہوا، میں اس کی عیادت کو گیا، قسم بخدا میں نے اسے دیکھا کہ پانی پیتا اور پیاس پکارتا ہے، پھر کہہ کرتا ہے اور پھر پیتا اور پھر پیاسا ہو جاتا ہے، لیکن اس کی پیاس نہیں بجھتی، وہ اسی طرح تڑپ کر مر گیا۔ جب قافلہ حسین رضی اللہ عنہ پر پیاس کی شدت ہوئی تو آپ نے حضرت عباس رضی اللہ عنہ بن علی رضی اللہ عنہ کو پانی لانے کے لیے بھیجا۔ وہ 20 پیدل اور 30 سوار لے کر دریائے فرات پر پہنچے۔ عمر بن سعد کا دستہ محرم ہوا لیکن وہ